हाय एवरीवन। मैं अपने माँ के बारे में कुछ बातें बताना चाहती हूँ जो मेरी माँ ने स्ट्रगल की। तो मेरी माँ की स्ट्रगल को मुझे नहीं लगता कि उनकी औलाद को पता है। अगर उनकी औलाद को पता होता था ना, तो कोई औलाद है तो ऐसा कभी नहीं बोलता कि माँ ऐसी है, माँ ने भगा दी तो माँ ने ये कर दी तो वो कर दी। जबकि वो नीच औलाद खुद बाप को कैंसर में छोड़ के गया, अपने एक छोटे भाई के हवाले करके गया और अपने आप को बहुत बड़ा तिस्मर खा बनाता है। अल्लाह, मैं तो यही बोलूँगी कि अल्लाह उसकी औलाद भी तूने दिया, दूर तो नहीं हूँ। तो मैं मेरी माँ की वो हिस्ट्री बताऊंगी। जब मैं बहुत छोटी हुआ करती, मैं बहुत माँ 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 करती, दिखावे का नहीं करती हूँ। मुझे मेरी माँ पसंद थी। मेरी माँ बेटियों के हक में ज़्यादा नहीं हुआ करती थी, कभी नहीं होती। मेरी माँ, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे, कभी बेटी के हक में नहीं बैठती थी। उसको ऐसा था कि मेरी 5 औलाद है, मेरी 5 औलाद है, लेकिन वो औलाद एक औलाद भी रखने के काबिल नहीं बनी। वो मेरी माँ मेरे यहाँ दम तोड़ी, वो मेरी माँ मेरे यहाँ रही। उसका तो, मेरी माँ का तो मैं प्रूफ है ना, मलाड से भी दे दूँगी। मलाड में जब है ना, मैं मेरी माँ को लेके जाती थी ना हर हफ्ते, तो वो लोग फ़ोन करके बुलाते थे। अगर एक हफ्ते कभी मेरे को काम आ गया, मैं नहीं जा पाई या मैं भूल गई, तो वो लोग फ़ोन करते थे कि आपने आए ही नहीं करके। तो मुझे याद आता था कि अल्लाह मेरी माँ को लेके जाने का करके। तो वहाँ पर मुझे लाइन में लगते हुए मेरी म्यूनसिपैलिटी की गाड़ी आती थी, जो पेपर दिखाने के बाद मेरी माँ की जो रेगुलर दवा है वो चालू रहती थी। क्योंकि मेरी माँ हार्ट की मरीज़ थी, ब्लड प्रेशर की मरीज़ थी, मेरी माँ को शुगर भी था, यानी मेरी माँ को हर एक चीज़ था, लेकिन कोई औलाद उसके पास नहीं थी। तो वो मेरी माँ की मैं पहले हिस्ट्री में बताऊंगी। पहले मैं वो हिस्ट्री बताऊंगी कि मेरी माँ ने कितना स्ट्रगल की। मर्द होते हुए एक औरत ने मर्द बन के बच्चों को पाला। तो वो लोग सिर्फ दिखावे की औलाद, और रिश्तेदार भी उन लोगों की चमचागिरी कर रहे हैं। उनको अपनी बहन का बलिदान याद नहीं। उनको ये याद नहीं कि ऐसे इंसान के हाथ में हमारे बाप ने हमारी बहन को दे दिए, जिनके यहाँ सिर्फ 2 निवाला रोटी खाने का भी रहेगा ना, तो तान तिसने बुराइयां सुन के खाना खाती है वो। ये उनकी रिश्तेदारों को, माँ की रिश्तेदारों को ये सहन नहीं हुआ। तो मेरी माँ का स्ट्रगल ऐसा हुआ है कि मेरी माँ, जब से हमने आँख खोले, बचपना हमारा खुला, पढ़ने की स्थिति पे आए, स्कूल में, नर्सरी में, जैसे कि उर्दू स्टैंडर्ड को डायरेक्ट पहली में जाते हैं, जबकि इंग्लिश स्टैंडर्ड में नर्सरी जूनियर ये बोलते हैं। तो मेरी माँ का वो स्ट्रगल ऐसा था कि मेरी माँ आया माँ का काम करती थी, आया माँ का काम करती थी बच्चों को पालने के लिए। वो मेरी माँ अकबर मंजिल पे पूरे 3 माले तक हर एक के सपोर्ट में खड़ी होती थी, हर एक का हाँ में हाँ मिला के खड़ी होती थी, क्योंकि उसको उसके 7 बच्चे पालने थे। वो मेरी माँ बच्चों को, तीसरी क्लास में पढ़ने वाली बच्ची को बर्तन पानी, चूल्हा चौका सब करना उसने सिखाई, वो माँ ने। और ये सिखाई कि बेटा पैसा रहेगा तो सब आएंगे, पैसा नहीं रहेगा तो कोई अपने पास नहीं आता। वो मेरी माँ मालिश का काम करने के बाद, इतनी थकी हुई आने के बाद, वो घर का काम करती थी, खाना पकाना, ये वो छोटे मोटे काम हमारे को देके अपना खुद बड़ा बड़ा काम करने वाली वो मेरी माँ जो रात को पूरी रात जाग के चरखा काटती थी हमारे लिए वो माँ को देखी थी मैंने। बम्बई में हर कोई मेरी माँ को जानता है, हर कोई मेरे बाप को भी जानता है।
ہر کوئی اگر آج بھی زندہ ہوئیں گے نا تو اکبر منزل پہ بولیں گے نا تو، یعنی تیسری کلاس میں پڑھنے والی لڑکی، ایک لڑکی، ایک میری چالی میں شازیہ آپا تھے، شازیہ آپا، وہ شاید جل کے مر گئے تھے، تو ان کی ایک چھوٹی بیٹی تھی ثنا، یعنی میں اس تیسری میں 7 سال کی بچی، وہ یہ سوچو آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو کہ 7 سال کی میں بچی تھی، تو وہ چھوٹی بچی کو 2 سال کی بچی تھی، اور میں چوتھی میں پڑھتی تھی، چوتھی میں، تو جب میں اسکول کے لیے جاتی تھی نا، وہ ثنا مجھے 2 مالے کے اس کے اوپر وہ مجھے اس لیے یاد رہا کہ وہ بچی نا میرے کو بائے بائے کرنے کے لیے نا، وہ اپنا سر ہے نا، وہ کھمبے میں جو کھمبا آتا ہے سیڑھی کے اندر، وہ حالانکہ میں نے میری بہن کو بولی کہ شاید ثنا نے کچھ کری ہے، بہن تو میں جاؤں کیا، تو بولی نہیں چل ابھی اسکول کو دیر ہو رہی، جب ہم لوگ گئے نا تب حقیقت پتہ ہوئی، تو یہ میری ماں کا ہنر تھا۔ اس کے بعد میری ماں اتنا کرنے کے بعد بھی، تو میری ماں ہم لوگ اسکول سے جب آتے تھے نا، ہم دونوں بہنوں کو بتاتی تھی کہ بیٹا اگر ہے نا میں تجھ کو بٹاٹا دوں گی تو تو بیچے گی کیا؟ یہ خالی مجھے ہی نہیں، یعنی میں بتا رہی ہوں کہ لڑکیوں کو، لڑکیوں کو میری ماں نے اتنا مطلب جھانگر والی بنائی کہ وہ اپنی زندگی اکیلے بھی کاٹ سکتی۔ لڑکے لوگ کا تو وہ ہے، تو بچپنے سے کنواں کھودے تو لڑکے لوگ کا مان سمان وہی ہے جو رہے گا، چاہے وہ کما کے دے تو بھی وہی ہے اور نہ کما کے دے تو بھی وہی ہے۔ میں یہاں بیٹیوں کا بول رہی ہوں جو میری ماں کے ساتھ، اچھا میری ماں کی زندگی اس طرح سے گزری ہے کہ وہ میں ہائے میرے بیٹے، ہائے میرے بیٹے، ہائے میرے، مرنے کے ٹائم پہ بھی دکھاوا کیا گیا۔ میرے چھوٹے سے گھر میں خود ان کے رشتے دار یہاں کونے میں گھس کے بیٹھے، میت میں آئے تھے نا، میں تو بہت یعنی اتنی جان جلی ہوئی ہے میری کہ جن کو میری ماں کی پوری زندگی یاد ہے، جن کے سامنے میری ماں کی زندگی گئی ہے، وہ لوگ میری ماں کو ان کے بچے کے سامنے کتنا غلط بولتے ہوئے سنے۔ الحمدللہ میں نے میری بڑی بہن کے بارے میں نہیں سنا، کسی نیچ کے منہ سے نہیں سنی، کوئی نیچ میرے سامنے بول دیتا۔ میری ماں کی ایسی زندگی گئی کہ وہ میرے دروازے پہ مری۔ یہی رشتے دار تھے، جب میرا آدمی میرے کو لے کے 1-2 دن کے لیے میکے کے چلا جاتا تھا، یہی رشتے دار بولتے تھے گھر جوائی بنائے گی، اب خود کی بیٹی کو گھر جوائی بنا کے رکھے، تب نہیں بولتے تم لوگ۔ آج میری ماں ایسی وقت پہ گئی، یا اللہ میری ماں کے سارے گناہ ان لوگوں کے اوپر ڈال دینا، لیکن میری ماں کو جنت الفردوس عطا کرنا۔ میری ماں کے اگر گناہ کیے تو اس نے بچوں کے لیے کیے، اس نے اپنے اولاد کے لیے، آل کے لیے نہیں کیے۔ آل کو اس نے تو ہنر دے کے گئی ہے، سلائی کا کام مجھے آتا ہے، بچے کی ہنسیاں اکھڑ جائے گی نا، وہ اکھڑی ہوئی ہنسیاں بیٹھاتی ہوں میں بیٹھاتی ہوں، بچے لوگ کی ہنسیاں اکھڑ جائے، ماں کا بچہ دودھ نہیں پیتا ہے نا، وہ ہنسیاں وہ میں بیٹھاتی ہوں، میں پیسہ چارج نہیں کرتی، میں چھوٹے بچے کا پیسہ چارج نہیں کرتی، میں ڈائریکٹ بیٹھا دیتی ہوں۔ اگر مجھے معلوم پڑ جاتا ہے یہ بچہ رو رہا ہے اسی لیے رو رہا ہے کر کے، وہ ہنر ہے میرے پاس، سلائی کرتی ہوں میں یہ سب کاٹ کے نا بنا کے بیچتی، یہ میری ماں کا ہنر ہے۔ آج یہ میری ماں کا ہنر میرے کو کام آتا ہے۔ تو تم لوگ میری ماں کی برائی کرتے تھے، کیڑے پڑیں گے تمہاری قبر میں، کیڑے پڑیں گے تمہاری زندگی میں جو میری ماں کے لیے برائی کرتا تھا۔ ہاں، جو بیٹیوں کو وہ ماں نے ایسا رکھی تھی کہ گھر کے باہر نہیں نکلنے کا تھا، لیکن اولاد لوگ نے ایسا کر دیے تھے کرم وہ بیٹیوں کے ساتھ کہ ماں کو یہ یاد نہیں آ رہا تھا کہ میری بیٹی لوگ کی زندگی کہاں جا رہی ہے کر کے، بس اولاد کی خاطر وہ مر گئی۔ بیٹیوں کی زندگی بھلے خاک ہو گئی، لیکن وہ ماں اولاد کے ہی لیے مری، اور اولاد کے ہی تڑپ سے مری وہ، کیونکہ بیٹی تو تھی اس کے پاس، لیکن یہ بیٹی نے دیکھی ہے کہ ماں کتنا تڑپی ہے، اور اس لیے تڑپی نہیں ہے
औलाद के लिए इसलिए कि वो नीच औलाद लोग का मैंने क्यों साथ दी। मैं मेरी बेटियों का साथ देती थी ना, तो आज मैं मेरी बेटियां मेरे को रानी बनाती थी। आगे की बात बाद में बताऊंगी। मेरी भी अच्छी बुरी स्टोरी है और खाक स्टोरी है, तो वो खाक स्टोरी भी मैं बताऊंगी कि किस लिए वो खाक पना मैंने की और किस वजह से की।